औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़तादा ने बयान किया, उनसे अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने और उनसे ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमने सहरी खाई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह की नमाज के लिए खड़े हुए। मैंने पूछा कि सहरी और अज़ान में कितना फ़ासला होता था, तो उन्होंने कहा कि 50 आयतें पढ़ने के मुवाफ़िक फ़ासला होता था। सही बुखारी हदीस नंबर 1921। मूसा बिन इस्माइल ने बयान किया, कहा कि हमसे जवेरिया ने, उनसे नाफ़े ने और उनसे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सौम विसाल रखा, तो सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने भी रखा, लेकिन सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम के लिए दुश्वारी हो गई, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना फरमा दिया। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने इस पर अर्ज़ की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सौम विसाल रखते हैं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हारी तरह नहीं, मैं तो बराबर खिलाया और पिलाया जाता हूँ। सही बुखारी हदीस नंबर 1922। अब्दुल अज़ीज़ बिन सुहैब ने बयान किया, उन्होंने कहा कि मैंने अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सुना। उन्होंने बयान किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सहरी खाओ कि सहरी में बरकत होती है। सही बुखारी हदीस नंबर 1923। यजीद बिन अबी उबैद ने बयान किया, उनसे सलमा बिन अको ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आशूरा के दिन एक शख्स को ये ऐलान करने के लिए भेजा कि जिसने खाना खा लिया है वो अब दिन डूबने तक रोज़ा की हालत में पूरा करे, या ये फरमाया कि रोज़ा रखे और जिसने ना खाया हो तो वो रोज़ा रखे, खाना ना खाए। सही बुखारी हदीस नंबर 1924। अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान बिन हारिस बिन हशाम बिन मुगीरा के ग़ुलाम समा ने बयान किया, उन्होंने अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान से सुना। उन्होंने बयान किया कि मैं अपने बाप के साथ आयशा और उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुआ। दूसरी सनद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि और हमसे अबुल ईमान ने बयान किया, कहा कि हमको शुएब ने ख़बर दी, उन्हें ज़ाहरी ने, उन्होंने बयान किया कि मुझे अबू बकर बिन अब्दुर्रहमान बिन हारिस बिन हशाम ने ख़बर दी, उन्हें उनके वालिद अब्दुर्रहमान ने ख़बर दी, उन्हें मरवान ने ख़बर दी और उन्हें हज़रत आयशा और उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने ख़बर दी कि बाज़ मरतबा फ़जर होती तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अहल के साथ जुनबी होते थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल करते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ा से होते थे। और मरवान बिन हकम ने अब्दुर्रहमान बिन हारिस से कहा, मैं तुम्हें अल्लाह की कसम देता हूँ, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को तुम ये हदीस साफ साफ सुना दो, क्योंकि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का फतवा इसके खिलाफ था। इन दिनों मरवान उमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की तरफ से मदीना का हाकिम था। अबू बकर ने कहा कि अब्दुर्रहमान ने इस बात को पसंद नहीं किया। इत्तफाक से हम सब एक मरतबा जुल खलीफा में जमा हो गए। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की वहाँ कोई ज़मीन थी। अब्दुर्रहमान ने उनसे कहा कि आपसे एक बात कहूँगा, और अगर मरवान ने इसकी मुझे कसम दी होती तो मैं कभी आपके सामने इसे ना छेड़ता। फिर उन्होंने हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की हदीस ज़िक्र की। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, मैं क्या करूं? कहा कि फ़ज़ल बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने ये हदीस बयान की थी और वो ज़्यादा जानने वाले हैं कि हमें हमाम और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा के साहिबजादे ने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से बयान किया
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسے شخص کو جو صبح کے وقت جنبی ہونے کی حالت میں اٹھا ہو افطار کا حکم دیتے تھے، لیکن حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی یہ روایت زیادہ معتبر ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1925 اور 1926۔ سلیمان بن حرب نے بیان کیا، ان سے شعبہ نے، ان سے حکم نے، ان سے ابراہیم نے، ان سے اسود نے اور ان سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے سے ہوتے لیکن اپنی ازواج کے ساتھ یکبل بوسہ لینا اور مباشرت اپنے جسم سے لگا لینا بھی کر لیتے تھے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم سب سے زیادہ اپنی خواہشات پر قابو رکھنے والے تھے۔ بیان کیا کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کہا کہ سورہ طٰہٰ میں جو ما رب کا لفظ ہے وہ حاجت و ضرورت کے معنی میں ہے۔ طاؤس نے کہا کہ لفظ سورہ نور میں ہے، اس احمق کو کہیں گے جسے عورتوں کی کوئی ضرورت نہ ہو۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1927۔ عروہ نے خبر دی، انہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے دوسری سند امام بخاری نے کہا کہ اور ہم سے عبداللہ بن مسلمہ نے بیان کیا، ان سے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے، ان سے ہشام بن عروہ نے، ان سے ان کے باپ نے اور ان سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے بیان کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بعض ازواج کا روزہ دار ہونے کے باوجود بوسہ لے لیا کرتے تھے، پھر آپ ہنسی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1928۔ یحییٰ قطان نے بیان کیا، ان سے ہشام بن ابی عبداللہ نے، ان سے یحییٰ بن ابی کثیر نے، ان سے ابو سلمہ نے، ان سے ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بیٹی زینب نے اور ان سے ان کی والدہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے بیان کیا کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ایک چادر میں لیٹی ہوئی تھی کہ مجھے حیض آ گیا، اس لیے میں چپکے سے نکل آئی اور اپنا حیض کا کپڑا پہن لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، کیا بات ہوئی، کیا حیض آ گیا ہے؟ میں نے کہا ہاں۔ پھر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اسی چادر میں چلی گئی اور ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ہی برتن سے غسل جنابت کیا کرتے تھے اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے سے ہونے کے باوجود ان کا بوسہ لیتے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1929۔ یونس نے بیان کیا، ان سے ابن شہاب نے، ان سے عروہ اور ابو بکر نے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا، رمضان میں فجر کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم احتلام سے نہیں بلکہ اپنی ازواج کے ساتھ صحبت کرنے کی وجہ سے غسل کرتے اور روزہ رکھتے تھے۔ معلوم ہوا کہ غسل جنابت روزہ دار فجر کے بعد کر سکتا ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1930۔